Assalamu alaikum. Very good morning to all of you. Welcome to Rise and Shine. Rise and Shine only on 365 News with me Nadia Khan and Zuhaib Asad. क्या बात है। फर्स्ट आवर में तो हम लोग ज़्यादा इन्फॉर्मेशन और ये जो करंट अफेयर्स चीज़ें चल रही हैं, इंटरनेशनल मैटर्स, लोकल मैटर्स, उस पर बात करेंगे। सेकंड आवर ज़रा थोड़ा सा लाइट होगा, उसमें एंटरटेनमेंट और हेल्थ से रिलेटेड बातें होंगी। अभी मंसूर जाफर जो है जी हमें ज्वाइन किया है, मंसूर जाफर साहब ने आईआर एक्सपर्ट है जी, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, गुड मॉर्निंग। जी मंसूर साहब ज़रा बताइएगा, हम अभी डिस्कस कर रहे थे इसमें टर्की को लेके मक्का पैक्ट में दूसरे ममालिक को बहुत परेशानी और तकलीफ़ है कि नेटो का हिस्सा हो के वो क्या ज़रूरत थी उनको इस पैक्ट का हिस्सा बनने की। हालांकि आई फील कि टर्की बड़ा नेटो में आइसोलेट हो रहा था जी, तो आप उसको कैसे देखते हैं? जी बहुत शुक्रिया जी। यकीनन टर्की का वैसे तो ओवरऑल यानी ये जो तीनों ममालिक का इकट्ठा होना ये भी बहुत सारे मुल्कों के लिए सुहाने रूह है, लेकिन दो कैपिटल जहाँ पे असल जिसे कहना हाहाकारी मची हुई है, एक तो भारत है और दूसरा तेल अवीव है। तेल अवीव का तो आपने खुद अपने इंट्रो में जिक्र किया कि उन्होंने तो अपने तौर पे एक नेक्स्ट टारगेट टर्किया को लॉक कर रखा था कि ईरान के बाद हम उनको निशाने पे लेंगे। लेकिन आपके इल्म में है कि टर्किया यकीनन नेटो का रुकन है और अगरचे उसमें जैसे आपने निशानदेही की कि वो थोड़ा आइसोलेट था, लेकिन मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी आजमाइश होनी थी खासतौर पर नेटो की, क्योंकि नेटो का आर्टिकल 5 तो ये कहता है ना कि नेटो के किसी एक रुकन मुल्क पर हमला तमाम मुल्कों पर हमला ख्याल किया जाएगा और वो तमाम जो इसके रुकन ममालिक हैं वो उस मुल्क की मदद के लिए पाबंद होंगे। तो ऐसे में पूरे यूरोप का एक इम्तिहान हो जाना था कि वो कैसे एक अपने यूरोपीय काउंटर पार्ट को, टर्की को इस्लामी मुल्क होने के नाते बचाने के लिए आते। अब मैं समझता हूँ इस मायदे में, मक्का मायदे में उनकी शमूलियत के बाद उनका ये दिफा जो है वो मज़ीद फोर्टिफाई हो गया है। अब दो इस्लामी ममालिक जो हैं वो भी उनके साथ यकीनन किसी आजमाइश की घड़ी में उनके साथ खड़े होंगे और उनको किसी भी अग्रेसर के जो जारहियत है उससे बचाने के लिए उसके दिफा के हवाले से अपना तन मन धन जो है सर्व करने से गुरेज नहीं करेंगे। अब ये वो चीज़ें हैं क्योंकि आपके इल्म में है कि इस वक्त टर्की के यकीनन बहुत पुराने सफारती ताल्लुकात हैं, नॉर्मलाइजेशन है उनकी इसराइल के साथ, और ये मुस्लिम दुनिया के उन ममालिक में शामिल है कि जिनके सबसे पहले तुर्की के साथ ताल्लुकात कायम हुए हैं, इसराइल के साथ ताल्लुक। अब ऐसे में जब तुर्की एक ऐसे अलायंस का हिस्सा बन रहा है कि जिसका एक लिहाज से स्लोगन या मोटो ये है कि इसराइल के साथ नॉर्मलाइजेशन उस वक्त तक मुमकिन नहीं है जब तक वो एक आज़ाद खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत के क़याम पर रज़ामंद नहीं होता, और वो भी ऐसी रियासत की जिसका ताल्लुक हुकूमत मशरकी बैतुल मक़दस हो। अब ये मैं समझता हूँ ऐसे हाई सीलिंग मुकर्रर कर दी है, खासतौर पे सऊदी अरब ने बीइंग द लीडर ऑफ मुस्लिम वर्ल्ड कि हम अगर आपसे कोई बात करेंगे तो इन पैरामीटर्स पे करेंगे। जी। तो यकीनन मैं समझता हूँ इस इत्तेहाद का जो एक पॉजिटिव इम्पैक्ट है वो पैलेस्टीनियन काज पर भी आया है, जो माजी में बावजूद बहुत थोड़ी सी नेग्लिजेंस का शिकार हुआ, जिसके नतीजे में आपने देखा कि अमेरिका और उनके इत्तेहादियों को मतलब हम इसकी स्ट्रेंथ की तो बात कर ही रहे और रिस्पेक्ट की, और तीनों ममालिक ज़ाहिर है नादिया ने भी बताया कि अब अपनी अपनी स्पेशलिटी और फिर वो सारे, लेकिन सर इससे थ्रेट में भी क्या इजाफा हुआ है, क्योंकि जब मुश्तरका स्ट्रेंथ है तो मुश्तरका थ्रेट भी है, तो इस पहलू पर आपका तजिया क्या है? जी इसमें कोई शक नहीं, एक तो एक्सटर्नल थ्रेट्स अपनी जगह मौजूद हैं और उसमें दो जो कैपिटल्स मैंने आइडेंटिफाई किए, भारत और पाकिस्तान को दाखिली तौर पे भी यकीनन जो थ्रेट्स हैं आपके इल्म में हैं, वो चाहे हमारे मशरक़ी सरहद की तरफ, मगरबी सरहद की तरफ से अफ़गानिस्तान के अंदर जो इंतहा पसंदीदा तालिबान हो, दाइश हो, इसी नौइयत के, फिर इसी तरीके से खुद टर्किया को जो थ्रेट्स मौजूद हैं वो दाखिली तौर पे भी मौजूद है। उनके कुर्दों के साथ ताल्लुकात का जो इशू है वो, इसी तरह शाम के अंदर जो उनके पॉकेट्स हैं, इराक के अंदर उनके पॉकेट्स हैं, फिर इसी तरीके से खुद सऊदी अरब को भी दाखिली तौर पे भी इसी नौइयत के इंतहा पसंदों के मसाइल दर पे। लेकिन उसके साथ साथ मैं समझता हूँ जो इस वक्त पूरे रीजन के अंदर जिस अंदाज से आपने देखा कि इस जंग का हॉरिजॉन्टल फैलाव जो है उसके नतीजे में भी सऊदी अरब जो है वो ईरान के निशाने पर आया, लेकिन मैं समझता हूँ कि सैनिटरी प्रिपेयर्ड इन द वेरी आउटसेट पाकिस्तान की वो कोशिशें, डिप्लोमेसी और ख़ासतौर पे जिस अंदाज से पाकिस्तान ने उस पहले माहदे को जो तरफा माहदा था सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान, उसको इन्वोक करते हुए ईरान को बावर कराया कि ये हमारी रेड लाइन है, हरमैन शरीफैन का तहफ़्फ़ुज़, लिहाजा ईरान इस नौइयत के किसी मिस एडवेंचर से गुरेज करे कि जिसके नतीजा, जिसका फॉल आउट जो है वो बाद में उसके लिए वबाल जान बन जाए। तो मैं समझता हूँ ये चीज़ रजिस्टर हुई और उसको बड़ा इफेक्टिवली कंटेन किया गया। अब ये वो सारा सिनेरियो है कि जिसके नतीजे में
اس وقت دنیا کے اندر لگ رہا ہے کہ ایک جسے وہ ایک ٹرم کوائن کی جا رہی ہے آج کل اسلامی نیٹو کی، کہ ایک اسلامی نیٹو کی تشکیل پا رہی ہے، اور اس کا اسپیکٹرم آنے والے دنوں میں آپ کو وسیع ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. مزید ممالک بھی جو ہیں وہ پت تول رہے ہیں اور بیک اینڈ پہ اس نوعیت کی نیگوسیشن اور ڈسکشن جاری ہیں کہ جس میں انہیں بیس فولڈ میں لینے کے امکانات ہیں. اس کے بعد یقیناً پھر اس کا جو ایک آپ جو پوٹینشیل ہے وہ مزید ملٹیپلائی ہو جاتا ہے. بہتر ہو جائے گا. منصور صاحب آپ کا آئی آر آپ کی ایکسپرٹیز ہے، تھوڑا بتائیے گا کہ اس پیکٹ کو لے کے چائنا اور رشیا ان کا کیا ری ایکشن ہے، اور وہ ابھی تک ہم نے نہیں ویسے ایسا سنا کچھ. جی یقیناً دیکھیں چائنا خود اس وقت بڑا کی پلیئر ہے مڈل ایسٹ کے اندر، اور ان کا وہ جو ون روڈ ون بیلٹ والا جو پروجیکٹ ہے اس کا تو یعنی جو مین تھرسٹ ہے وہ سارا ہے ہی مڈل ایسٹ کے اندر، اور اس کا یقیناً پاکستان بھی ایک بینیفیشری ہے. تو ایسے میں اگر کوئی ایسا پیکٹ ہوتا ہے کہ جس کے نتیجے میں یہ خطہ اسٹیبلائز ہوتا ہے تو چائنا کی وہ جو اکنامک گروتھ ہے اس کی، اور خاص طور پہ جو اس کی توانائی کی ضرورتیں ہیں وہ جتنے انداز میں سیکیور ہوگی، ایزی ٹو ایکسیس ہوگی، وہ میں سمجھتا ہوں چائنا تو بہت بڑا بینیفیشری ہے. اور اسی طریقے سے آپ نے دیکھا کہ ماضی میں چائنا نے اس خطے کے جو تنازعات ہیں اس کو کم کروانے میں سعودی عرب اور ایران کی جو اپروچمنٹ کروائی تھی 2023 کے اندر وہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے. اور اس سے انٹرسٹ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ چائنا کس کا دلچسپی رکھتا ہے. سو مچ سو کہ انہوں نے تو فلسطینی جو تنظیمیں ہیں جو فتح اور مزاحمتی تنظیمیں ان کے درمیان اپروچمنٹ کے حوالے سے بھی بڑا افیکٹو رول پلے کیا تھا، لیکن بعد میں کچھ چیزیں مٹیریلائز اس انداز نہیں ہو سکی. تو لہٰذا چائنا از ویری مچ الائیو اور اویئر اباؤٹ دی چیلنجز، اور اسی طریقے سے اس کے جو بھی پوٹینشیل ہیں اس کے ساتھ ساتھ روس کا اس ریجن کے رشیا کے بارے میں بھی بتائیے گا، رشیا کو یہ کیسے افیکٹ کرتا ہے؟ جی میں وہی عرض کر رہا ہوں. جی یقیناً رشیا کے جو انٹرسٹ اس ریجن کے اندر وہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے. خاص طور پہ اگر آپ شام کے حوالے سے بات کریں تو شام میں ان کی جو ایک بندرگاہ طرطوس میں موجود تھی وہ ان کا بڑا اسٹریٹجک اڈا تھا، اور اس کے نتیجے میں نہ صرف وہ اپنے بلیک سی کے اندر جو ان کی ایک سپلائی چین ہے اس کو وہ انشور کرتے تھے، اور اس کے ساتھ پورا اس ریجن کے اندر میڈیٹرینین تک ان کا جو ایک لحاظ سے سپلائی چین وہ وہیں سے وہ کنٹرول ہوتی تھی. تو یہ جو وہاں پہ حکومت کا خاتمہ ہوا بشار الاسد کی تو اس کے بعد وقتی طور پہ انہیں وہاں سے اپنے کچھ چیزوں کو پیک اپ کرنا پڑا، کیونکہ وہ جو نئی حکومت آئی تھی تو ان کے ساتھ ان کی کوئی بات بن نہیں رہی تھی. میں سمجھتا ہوں اس ٹیکٹ کے بعد، کیونکہ ظاہر ہے ترکیہ کا جو انٹرسٹ شام کے اندر ہے آپ کے علم میں ہے کہ جس طریقے سے اس پوری حکومت کے ماضی میں تختہ الٹنے میں جو ترکی نے جو کردار ادا کیا، جس انداز سے سپورٹ کیا احمد الشرا کی فورسز کو اور ان کو، تو وہ بھی کسی سے پوشیدہ نہیں ہے. اور اسی طریقے سے خود وہاں پہ جو ایران کا انفلوئنس ماضی میں موجود تھا اس کو چیک کرنے کے لیے یا اس پر ایک نظر رکھنے کے حوالے سے بھی شام کی بڑی امپورٹنس ہے. اب یقیناً وہاں پہ اس نوعیت کی جو انگریس نہیں رہی پاسداروں نے انقلاب کیا دیگر لوگوں کی، لیکن میں سمجھتا ہوں یہ تمام سٹیک ہولڈر اپنے اپنے وہ پاکٹس کے جو ان کے لیے اور سر ان کو یہ اس کانفلکٹ میں امریکہ پر ڈیپینڈنسی اس ریجن کے ممالک کی یہ بھی کتنا بڑا فیکٹر ہے، اور اس کی طرف نشاندہی ایران نے کی. کل جو بیان آیا ان کا آفیشل، انہوں نے کہا کہ بہت اچھی بات ہے یہ پیکٹ ہوا ہے، یہ ریئلائزیشن ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ خطے میں جو انفلوئنس یو ایس کا ہے یا اس کی سرزمین جو مختلف ممالک کی استعمال کی جا رہی ہے ایران کے خلاف، اس کے بارے میں بھی ان ممالک کو سوچنا ہوگا. اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ جی یقیناً یہ وہ بڑے عرصے سے یہ ایرانی تو ایک شیر کی صورت میں انہیں کہتے ہیں نا کہ وہ جو بیچتے تھے دوائے دل وہ دکان اپنی بڑھا گئے. تو اب لگ رہا ہے کہ امریکہ آہستہ آہستہ اپنے مختلف بیسز جو ہیں اس علاقے سے وہ لپیٹ رہا ہے. ابھی آپ ریسنٹلی دیکھیے کہ اس جنگ کے دنوں میں ہی انہوں نے سعودی عرب سے جو اپنا سارا اکوپمنٹ تھا اس کو بین گورین ایئرپورٹ جو ہے ان کا اسرائیل میں وہاں پہ منتقل کیا، اور اس وقت وہاں پہ اس قدر زیادہ یعنی پریشانی بنی ہوئی ہے کہ وہ جو ان کی سول ایویشن کے جہاز ہیں ان کو کھڑے کرنے کے لیے وہاں جگہ نہیں ہے، اور وہاں سے بڑے پیمانے پہ جو ری فیولنگ کے ان کے جہاز کھڑے تھے امریکہ کے ان کو واپس بھیجا جا رہا ہے مختلف ڈیسٹینیشنز پہ. تو پورے کا پورا ایک سسٹم جو ہے تہو بالا ہو گیا ہے، پوری سپلائی چین ڈسٹرب ہوگی، جس کی وجہ سے یہ جو امریکہ کی طرف سے آپ کو بڑی سافٹ لینگویج دکھائی دے رہی ہے یا جو بڑی انڈرسٹینڈنگ دکھائی دے رہی ہے، تو اس کے پیچھے یہ زمینی حقائق ہے کہ اب ان کے لیے مڈل ایسٹ کی سرزمین حقیقی معنوں میں گرم ہو گئی ہے. اس کا صحرا ان کے لیے بہت زیادہ ایئر کنڈیشننگ ماحول والا نہیں رہ گیا، لہٰذا وہ اپنے متبادل جو ہے وہ تلاش کر رہے ہیں. یا ہم یہ نہیں کہتے کہ اس وقت امریکہ مکمل طور پہ باہر نکل جائے گا، امریکہ کا صرف اور صرف ملٹری رول نہیں ہے اس خطے کے اندر،
वहाँ पे उनके कारोबारी मफादात हैं, फिर इसी तरीके से उसकी तामीर और तरक्की के हवाले से जुड़े time हैं। taking तो है। मंसूर इसी साहब, जो आपको technical लगता है कि expertise वो offer यूएई करते हैं। और कतर जो हैं एट एनी स्टेज भी इस पैक्ट को जो है इसका हिस्सा बनना चाहेंगे या नहीं? जी, यूएई तो मैं समझता हूँ कि शायद इस पूरे रीजन के अंदर जो है वो इस वक्त आपको एक नई इसराइली मिलिट्री आउटपोस्ट के तौर पे अपनी आइडेंटिटी करवाना ज़्यादा पसंद कर रहा है। कतर किसी हद तक मुमकिन है कि इस बैंड वैगन को ज्वाइन कर ले, लेकिन फिलहाल कतर की तरफ से भी कोई चीज़, क्योंकि कतर से भी जो कुछ शिकायत है ख़ासतौर पे गल्फ कंट्रीज़ को, बिलखुसूस सऊदी अरब को माजी में रही हैं कि उनका वो जो एक अल जज़ीरा टीवी चैनल है उसका जो एक बहुत वोकल किस्म का एजेंडा है, वो बाज़ औक़ात उनकी जो मतलब नान हुकूमतें हैं, जो उनकी किंगडम्स हैं, शेखडम्स हैं, उनके खिलाफ जो बड़ा वोकल प्रोपेगेंडा करते हैं, तो वो उनकी राय आमा को बड़ा मुतासर करता है। और आपको इल्म में होगा कि माजी में 3 साल तक जीसीसी कंट्रीज़ ने कलेक्टिवली इंक्लूडिंग मिस्र उनका मुकम्मल बाइकआउट रखा, सोशल भी, इकोनॉमिक भी, हर तरफ फ़ज़ाई हदूद बंद कर दी गई। और उसके बाद फिर बड़े एफर्ट्स के बाद जो है अल-उला जो सऊदी अरब का एक तारीखी शहर है, वहाँ पे एक इनका आपस में समिट हुआ, जिसके बाद इनका आपस में मामला जो है नॉर्मलाइज हुए। तो लिहाजा इस वक्त जीसीसी कंट्रीज़ के जो अपने स्पेसिफिक इंटरेस्ट हैं वो भी बड़े कॉन्फ्लिक्टिंग हैं एक दूसरे के साथ। और इस रीजन में एक डिवाइड हो जाना उस वजह से। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।